बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, विजन इस्लाम में खुश आमदीद। आज का सवाल है कि क्या सिर्फ मुसलमान होना जन्नत में जाने के लिए काफ़ी है? यही सवाल मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया है। तो आइए देखते हैं कि मौलाना ने इसका क्या जवाब दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या सिर्फ मुसलमान होना जन्नत में जाने की जमानत है? इस दुनिया में हमारे आने का मकसद क्या है, और जब ये मान लिया जाए कि हम किसी और को जवाब देने के पाबंद भी हैं, तो क्या हम यूं ही बख्श दिए जाएंगे? इन सवालात का तफसीली जवाब देते हुए मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब तजदीद व अहदीन में लिखते हैं, इस कायनात में मुख्तलिफ नजरियात कार फरमा है। इन नजरियात में 4 नजरियात के गिर्द इंसानी जिंदगी सफर करती है। उनमें पहला नजरिया यह है कि कायनात का यह सारा निज़ाम एक इत्तफाकी हंगामा वजूद ज़हूर है, जिसके पीछे कोई हिकमत, कोई मसलहत और कोई मकसद कार फरमा नहीं है। यूं ही बन गया है, यूं ही चल रहा है और यूं ही बेनतीजा खत्म हो जाएगा। उसका कोई खुदा नहीं है, और अगर है तो उसके होने या न होने का इंसान की जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं। इंसान एक किस्म का जानवर है जो दूसरी चीजों की तरह शायद इत्तफाकन यहाँ पैदा हो गया है। हमें इससे बहस नहीं कि उसे किसने पैदा किया है और किस लिए पैदा किया है। हम तो सिर्फ इतना जानते हैं कि ये इस जमीन पर पाया जाता है, कुछ ख्वाहिशें रखता है जिन्हें पूरा करने के लिए उसकी तबीयत अंदर से जोर करती है, कुछ कवि और आलात रखता है जो इन ख्वाहिशों की तकमील का जरिया बन सकते हैं, और अपने गिरदों पे जमीन के दामन पर बहुत सा सामान फैला हुआ है। लिहाजा उसकी जिंदगी का मकसद इसके सिवा कुछ नहीं कि तबीयत हैवानी के मुतालबात पूरे करे, और उसकी इंसानी इस्तेदादों का मतलब उससे ज्यादा कुछ नहीं कि इन मुतालबात को पूरा करने के बेहतर से बेहतर जराए फराहम करे। यह सारा आलम हस्त व बूद जो हमारे गिर्द पेश फैला हुआ है और जिसका एक जुज़ो हम खुद हैं, दरअसल एक बादशाह की सल्तनत है। उसी ने उसे बनाया है, वही उसका मालिक है और वही उसका वाहिद हाकिम है। इस सल्तनत में किसी का हुक्म नहीं चलता, सबके सब ताबे फरमान है और अख्तियारात उसी एक मालिक व फरमा रवा के हाथ में है। दूसरा नजरिया शिर्क के उसूल पर मबनी है, और उसका खुलासा यह है कायनात का निज़ाम इत्तफाकी तो नहीं है और न बे खुदावंद है, मगर उसका एक खुदावंद नहीं बल्कि बहुत से खुदावंद है। ये ख्याल चूंकि किसी इल्मी सबूत पर मबनी नहीं है बल्कि महज ख्याल आराई पर उसकी बिना है, इसलिए मोहूम महसूस और माकूल अशिया की तरफ खुदाबंदी व इलाहियत को मंसूब करने में मुशरिकीन के दरमियान न कभी इत्तफाक हो सकता है, न कभी हुआ है। अंधेरे में भटकने वालों का हाथ जिस चीज पर भी गया वो खुदा बना ली गई, और खुदाओं की फेहरिस्त हमेशा घटती बढ़ती रही। फरिश्ते, जिन, अरवा, सयारे, जिंदा और मुर्दा इंसान, दरख्त, पहाड़, जानवर, दरिया, जमीन, आग, सब देवता बना डाले गए। बहुत से माफी मुजरत, मसलन मोहब्बत, शहवत, कुव्वत तख्लीक, बीमारी, जंग, लची, शक्ति वगैरह को भी खुदाई का मकाम दिया गया। तरह तरह के ख्याली मरकबात, मसलन शेर इंसान, माही इंसान, परिंदा इंसान, चार सिरा, हजार दस्ता, खरतूम, बीनी वगैरह भी मुशरिकीन के माबूद में जगह पाते रहे। तीसरा नजरिया रहबानियत पर मबनी है, और उसका खुलासा यह है कि दुनिया और ये जिस्मानी वजूद इंसानी के लिए एक दारुल अज़ाब है। इंसान गिरोह इस कब्ज़े अंसरी में दरअसल एक सजा याफ्ता कैदी की हैसियत रखती है। लज़्ज़ात व ख्वाहिशात और तमाम वो ज़रूरियात जो इस जिस्मानी ताल्लुक की वजह से इंसान को लायक होती हैं, दरअसल इस कैद खाने के तोक व सलासिल हैं। इंसान इस दुनिया में और इसकी चीज़ों से जितना ताल्लुक रखेगा उतना ही गंदगी से आलूदा होगा और उसी कदर मजीद अजाब का मुस्तहिक बन जाएगा। निजात की सूरत इसके सिवा कोई नहीं कि उसकी जिंदगी की बखेड़ों से कतई ताल्लुक किया जाए, ख्वाहिशात को मिटाया जाए, लज़्ज़ात से किनारा कशी की जाए, जिस्मानी ज़रूरियात और नफ्स के मुतालबात को पूरा करने से इनकार किया जाए। उन तमाम मोहब्बतों को जो दुनियावी अशिया और गोश्त व खून की रिश्तेदारियों के साथ पैदा होती है, दिल से निकाल दिया जाए और अपने दुश्मन यानी नफ्स व जिस्म को मुजाहिदात दर रियाज़ियात के जरिए से इतनी तकलीफें दी जाएं कि रूह पर उसका तसल्लुत कायम न रह सके। इस तरह रूह हल्की और पाक साफ हो जाएगी और निजात तक बुलंद मुकामात पर उड़ने की ताकत हासिल कर लेगी। चौथा नजरिया वो है जो जिसे अंबिया अलैहिस्सलाम ने पेश किया है, उसका खुलासा ये है, यह सारा आलम हस्त व वो जो हमारे गिर्द फैला हुआ है और जिस तरह का एक जुज हम खुद हैं और दरअसल एक बादशाह की सल्तनत है, उसी ने उसे बनाया है, वही उसका मालिक है, वही उसका वाहिद हाकिम है। इस सल्तनत में किसी का हुक्म नहीं चलता, सबके सब ताबे फरमान है और अख्तियारात उसी एक मालिक व फरमा रवा के हाथ में है। इंसान इस ममलकत में पैदाइशी रैयत है, यानी रैयत होना या न होना उसकी मर्जी पर मौकूफ नहीं बल्कि यह रैयत ही पैदा हुआ है और रैयत के सिवाय और कुछ
ہونا اس کے امکان میں نہیں ہے۔ اس نظام حکومت کے اندر انسان کی خود مختاری وغیرہ ذمہ داری کے لیے کوئی جگہ نہیں، نہ فطرتاً ہو سکتی ہے۔ پیدائشی رعیت اور ایک جزء مملکت کے تمام اجزاء بادشاہ کے امر کی اطاعت کر رہے ہیں، اسی طرح یہ بھی کرے۔ یہ خود اپنے لیے طریقے زندگی وضع کرنے اور اپنی ڈیوٹی آپ تجویز کر لینے کا حق نہیں رکھتا۔ اس کا کام صرف یہ ہے کہ مالک الملک کی طرف سے جو ہدایت آئے اس کی پیروی کرے۔ اس ہدایت کے آنے کا ذریعہ وہی ہے، اور جن انسانوں کے پاس وہ آتی ہے وہ نبی ہے۔ مگر انسان کی آزمائش کے لیے مالک نے یہ لطیف طریقہ اختیار کیا ہے کہ آپ ہی چھپ گیا اور اپنی سلطنت کا وہ پورا اندرونی انتظام بھی چھپا دیا جس سے وہ تدبیر امر کرتا ہے۔ ظاہر میں سلطنت اس طرح چل رہی ہے کہ نہ اس کا کوئی حاکم نظر آتا ہے، نہ کارپروا نظر دکھائی دیتا ہے۔ انسان صرف ایک کارخانہ چلتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اس کے درمیان اپنے آپ کو موجود پاتا ہے، اور ظاہر ہے جو اس سے کہیں یہ محسوس نہیں ہوتا کہ میں کسی کا محکوم ہوں اور کسی کو مجھ سے حساب دینا ہے۔ عیان و شہود میں کوئی ایسی نشانی نمایاں نہیں ہوتی کہ اس پر فرمان روائے عالم کی حاکمیت اور اپنی محکومیت و مسئولیت ریسپانسبلٹی کا حال غیر مشتبہ طور پر کھل جائے، یہاں تک کہ مانے بغیر چارہ نہ رہے۔ نبی بھی آتے ہیں تو اس طرح نہیں کہ ان کے اوپر عیان وہی اترتے دکھائی دے یا کوئی ایسی سری علامت ان کے اترے جیسے دیکھ کر ان کی نبوت ماننے کے سوا چارہ نہ ہو۔ پھر آدمی ایک حد کے اندر اپنے آپ کو بالکل مختار پاتا ہے، بغاوت کرنا چاہے تو اس کی قدرت دے دی جاتی ہے، ذرائع بہم پہنچائے دیے جاتے ہیں اور بڑی لمبی ڈھیل دی جاتی ہے، حتیٰ کہ شرارت و عصیان کے آخری حدود کو پہنچنے تک کوئی رکاوٹ اسے پیش نہیں آتی۔ مالک کے سوا دوسروں کی مدد کرنا چاہے تو اس سے بھی زبردستی اسے نہیں روکا جاتا، پوری آزادی دے دی جاتی ہے۔ جس کی بندگی عبادت اطاعت کرنا چاہے، دونوں صورتوں یعنی بغاوت اور بندگی غیر کی صورتوں میں رزق برابر ملتا ہے۔ سامان زندگی، وسائل کار، اسباب عیش حسب حیثیت خوب دیے جاتے ہیں اور مرتے دم تک دیے جاتے رہتے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کسی باغی یا کسی بندہ غیر سے محض اس جرم کی پاداش میں اسباب دنیا روک لیے جائیں۔ یہ سارا طرز کارروائی صرف اس لیے ہے کہ خالق نے انسان کو عقل، تمیز، استدلال، ارادہ و اختیار کی جو قوتیں دی ہیں اور اپنی بے شمار مخلوقات پر اسے ایک طرح کے حاکمانہ تصور کی جو قدرت بخشی ہے، اس میں وہ صرف اس کی آزمائش کرنا چاہتا ہے۔ اسی آزمائش کی تکمیل کے لیے حقیقت پر غیب کا پردہ ڈال دیا گیا ہے تاکہ انسان کی عقل کا امتحان ہو، انتخاب کی آزادی بخش دی گئی ہے تاکہ اس امر کا امتحان ہو کہ آدمی حق کو جاننے کے بعد کسی مجبوری کے بغیر خود اپنی رضا و رغبت سے اس کی پیروی کرتا ہے یا خواہشات غلامی اختیار کر کے اسے منہ موڑ جاتا ہے۔ اسباب زندگی کا سرمایہ، وسائل اور کام کا موقع نہ دیا جائے تو اس کی لیاقت و عدم لیاقت کا امتحان نہیں ہو سکتا۔ یہ دنیاوی زندگی چونکہ آزمائش کی مہلت ہے، اس لیے یہ نہ حساب ہے، نہ جزا، نہ سزا۔ یہاں جو کچھ دیا جاتا ہے وہ کسی عمل یا نیک کا انعام نہیں بلکہ امتحان کا سامان ہے، اور جو تکالیف، مصائب، شدائد وغیرہ پیش آتے رہتے ہیں وہ کسی عمل بد کی سزا نہیں بلکہ زیادہ تر اس قانون طبعی کے تحت جس پر اس دنیا کا نظام قائم کیا گیا ہے، آپ سے آپ ظاہر ہونے والے نتائج ہیں۔ اعمال کے اصلی حساب، جانچ پڑتال اور فیصلے کا وقت مہلت کی یہ زندگی ختم ہونے کے بعد ہے، اور اسی کا نام آخرت ہے۔ لہذا دنیا میں جو کچھ نتائج ظاہر ہوتے ہیں وہ کسی طریقہ یا کسی عمل کے صحیح یا غلط، نیک یا بد، قابل اخذ یا قابل ترک ہونے کا معیار نہیں بن سکتے۔ اصلی معیار آخرت کے نتائج ہیں، اور یہ علم کہ آخرت میں کس طریقے اور کس عمل کا نتیجہ اچھا اور کس کا برا ہوگا صرف اس وحی کے ذریعے سے حاصل ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انبیاء پر نازل ہوئی ہے۔ جزیات و تفصیلات سے قطع نظر فیصلہ کن بات جس پر آخرت کی فلاح یا خسران کا دار مدار ہے یہ ہے کہ اولاً انسان اپنی قوت نظر و استدلال کے صحیح استعمال سے اللہ تعالیٰ کے حاکم حقیقی ہونے اور اس کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کے من جانب اللہ ہونے کو پہچانتا ہے یا نہیں۔ ثانیاً اس حقیقت سے واقف ہونے کے بعد وہ آزادی انتخاب رکھنے کے باوجود اپنی رضا و رغبت سے اللہ کی حاکمیت اور اس کے امر شرعی کے آگے سر تسلیم خم کرتا ہے یا نہیں۔ تو ناظرین دیکھ لیا آپ نے کہ مولانا نے کتنے اچھے انداز میں اس سوال کا جواب دیا ہے۔ امید ہے کہ بات پوری طرح ہمیں سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔